बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर आरिफ, आप देख रहे हैं लाइफस्टाइल हेल्थ चैनल। अप्रैल, मई और जून के महीनों में अक्सर देखा गया है कि गाय और भैंसों में मैदे की एक प्रॉब्लम जो है, जिसमें कि जानवर का गोबर जो है वो सख्त होना शुरू हो जाता है। जानवर को कॉन्स्टिपेशन होना शुरू होती है, यानी कि कब्ज़ का मसला आ जाता है। जब मामला ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करता है तो फिर जानवर का मैदा बंद हो जाता है, जिसको हम कहते हैं इन्फेक्शन, यानी कि अंतड़ियाँ ब्लॉक हो जाती हैं, गोबर जो है बिल्कुल नहीं करता। जब ऐसी सूरत हो जाती है तो जानवर को अफारे की शिकायत भी साथ हो जाती है। इसकी बेशुमार वजूहत हैं, लेकिन इन 3 महीनों में ख़ास तौर पे जो मसला देखा गया है वो ये है कि जब भी जानवर जो है वो नई तूड़ी या भूसा खाते हैं गंदम का, फिर ये प्रॉब्लम आती है। लेकिन ये प्रॉब्लम आती है आहिस्ता आहिस्ता, यानी कि कम से कम प्रॉब्लम आते आते हफ्ता लग जाता है। अगर आप इस सिचुएशन को उस वक्त समझ लेंगे तो आप अपने जानवर को सेव कर सकते हैं। आज की वीडियो में आपको डिटेल से बताएंगे कि जो नया भूसा है इसमें ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि जानवर को इस तरफ लेके आती है, इसका जो शाफी इलाज है वो आपने क्या करना है और इससे बचाव की तदाबीर आपने क्या करनी है, जानवर को भूसा आपने कितना खिलाना है, ये सारी आज की वीडियो में डिस्कस इंशाल्लाह करेंगे। वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि इस वीडियो के अंदर है क्या और इसके साथ जो जुड़ी हुई पिछली वीडियो है वो क्या है, ताकि आपको आसानी हो जाए। आपके साथ जो इल्म शेयर करता हूँ वो बिल्कुल साइंटिफिक बेस होता है और इंशाल्लाह कोशिश की जाती है कि सादा ज़बान में फार्मर हज़रात को समझ आ सके। हमारी वीडियो जो है वो ज़्यादातर देहाती इलाकों के ज़िम्मेदारों के लिए, जिनके के माल मवाशी जो थोड़े हैं, किसी के पास 5 हैं, किसी के पास 2 हैं, किसी के पास 10 हैं, तो वो आसानी के साथ इसको देख कर अपना जो समझ सकता है कि जानवर को डॉक्टर के पास किस वक्त लेके जाना है। तो आ जाते हैं कि नई तूड़ी में ऐसी क्या बात है। नई जो तूड़ी होती है इसमें, गंदम की जो नई तूड़ी है इसमें अगर हम देखें तो इसमें मॉइस्चर कंटेंट यानी कि पानी की नमी की मिकदार थोड़ी ज़्यादा होती है। फिर इसके अंदर सेलुलोज जो होता है वो बहुत ज़्यादा है इसके अंदर। फिर लिग्निन जो है वो एक ख़ास किस्म का, आप कह लें कि तूड़ी का एक हिस्सा है। तो सादा ज़बान में आपको समझा रहा हूँ। ये थोड़े से सख्त होते हैं जो नई तूड़ी में, क्योंकि अभी बिल्कुल नई आती है। जूं ये पुरानी होती जाती है तो सेलुलोज की मिकदार कम होना शुरू हो जाती है, लिग्निन के जो सेल्स हैं वो भी कमज़ोर पड़ना शुरू होते हैं, जानवर आसानी से हज़म कर लेते हैं। ऐसी सूरत हाल में जानवर को नई तूड़ी को हज़म करने में काफ़ी सारी दिक्कत का जो है वो सामना पेश आता है। इसके साथ साथ नई तूड़ी चूँकि टेस्टी होती है बहुत ज़्यादा, जानवर इसको खुश होकर खाते हैं और बहुत ज़्यादा खाते हैं। फार्मर हज़रात जो है, जो देहाती लेके काफ़ी सारे हम देखें, ख़ासतौर पर बारानी एरिया की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर इन दिनों में सब्ज़ चारे की किल्लत जो है वो आना शुरू हो जाती है। तो ऐसी सूरत हाल में चूँकि फार्मर भी बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं तो वो फ़ौरन से पहले वो तूड़ी की 2 टोकरियाँ उठाई और खुरली में डाल दी, खाओ भाई। अब जो जानवर है वो लालच में तूड़ी बहुत ज़्यादा खा लेते हैं। अब तूड़ी का जो सही मिकदार है वो 1.5 से लेकर 2.5% तक, बाज़ जगह पर 3% भी आके इतनी जानवर को तूड़ी जो है वो एक दिन में देनी चाहिए। सादा अल्फाज में समझाने की कोशिश करूँ तो 300 किलोग्राम का अगर आपका जानवर है तो अगर उसको 3% की मैं बात करूं तो 100 किलो के जानवर की तूड़ी हो गई 3 किलोग्राम और 3 की होगी 9 किलोग्राम, यानी कि आपने 6 से 9 किलोग्राम तक जो तूड़ी है, अगर आप सिर्फ तूड़ी ही यूज़ कर रहे हैं तो फिर अगर आप सब्ज़ चारा साथ यूज़ कर रहे हैं तो फिर इसकी जो मिकदार है वो 6 किलो तक हो जाती है। ख्याल कीजिए कि जानवर अपनी मर्जी से जी भर के तूड़ी ना खाए, क्योंकि जब ये तूड़ी बहुत ज़्यादा खाते हैं तो जो अब असल जो मामला है वो कहाँ शुरू हो रहा है। असल मामला शुरू होता है जानवर के मैदे से, कि जानवर के मैदे में जो खुराक हजम करने वाले जो जरासीम हैं उनकी जो तादाद है वो पहली तूड़ी के मुताबिक थी, जो तूड़ी वो पुरानी तूड़ी खा रहा था। अब जो ही नई तूड़ी आ जाती है तो इसके लिहाज से जानवर के मैदे में जो बैक्टीरिया हैं, जो फंगस है, वो इतनी ज़्यादा नहीं होती। और होता क्या है कि जानवर जो है वो अपनी जो तूड़ी उसने खाई है वो उसको आहिस्ता आहिस्ता वो हज़म नहीं कर सकता, यानी कि ये मामला बढ़ता चला जाता है। यानी कि तूड़ी जो है वो मैदे में इकट्ठी होना शुरू हो जाती है आहिस्ता आहिस्ता, यानी कि पूरी मुकम्मल तौर पर हज़म नहीं होती। चारा जो है वो सख्त, चूँकि तूड़ी सख्त होने की वजह से, लिग्निन का जो कंटेंट है वो ज़्यादा होने की वजह से जो तूड़ी है वो आहिस्ता हज़म होती है। अब इसमें एक ख़ास तौर पे एक अलामत का मैं जिक्र करूंगा आपके साथ, वो अपने जहन में रखनी है कि ऐसी सूरत हाल में जब जानवर की अंतड़ियों की हरकत जो है वो आहिस्ता हो जाती है तो जानवर जो है उसके नाक से पानी जो है वो निकलना, जिसको हम सिंडी कहते हैं, चिपचिपा पानी जो है वो निकलना शुरू हो जाता है। देखने में यही महसूस होता है कि इसको कहीं सांस का प्रॉब्लम आ गया है, लेकिन जब उसका टेम्परेचर चेक किया जाता है वो तकरीबन नॉर्मल होता है। वो मुश्किल होगा तो 1 आध पॉइंट ऊपर होगा, लेकिन नॉर्मल ही होता है। इसको समझने के लिए आप ख़ास तौर पर बात याद रखें कि जो सेहतमंद जानवर जो तूड़ी खा रहे हैं, जिनको ये प्रॉब्लम नहीं है अभी तक आ रही, वो उनकी नाक में नहीं है, लेकिन जिसको प्रॉब्लम आ जानी है उसकी नाक से सबसे पहले वो पानी निकलना शुरू हो जाता है। तो आपको समझ आना चाहिए कि ये प्रॉब्लम आना शुरू हो गई है। ऐसी सूरत हाल में जब ट्रीटमेंट का देखते हैं तो इसको एंटीबायोटिक्स से एंटी एलर्जिक जब चीज़ें इसको लगती हैं तो मैदे के जो जरासीम है वो और ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, तो मामला और ज़्यादा सीवियरिटी की तरफ आ जाता है। अब आ जाते हैं इसके हल की तरफ कि इसका हमने हल कैसे करना है।
سب سے پہلے کوشش کیجئے کہ جب بھی اپنے جانور کا چارہ تبدیل کرنا ہے، چاہے وہ سبز چارہ ہو، ونڈا ہو، تو ایسی صورتحال میں آپ کو جو پہلے والا چارہ ہے اس کو تھوڑا سا کم کرنا ہے. جیسے کہ آپ اپنے جانور کو 10 کلو گرام تڑی جو ہے وہ کھلا رہے ہیں، تو آپ نے اس کی تڑی جو ہے 2.5 کلو گرام کم کر دینی ہے اور 2.5 کلو گرام نئی تڑی اس میں ایڈ کر دینی ہے. 3 دن تک وہ ایسا کریں. پھر اگلے 3 دن میں آپ اس کو 2.5 کلو کم کر دیں، یہاں سے پھر 2.5 کلو تڑی جو ہے وہ بڑھا دیں. یعنی کہ ایک ہفتے کے اندر اندر آپ نے کم از کم ایک ہفتے کے اندر آپ نے جو پرانی تڑی ہے اس کو اپنے خیر بعد آہستہ آہستہ کہہ رہے ہیں اور نئی تڑی آہستہ آہستہ انٹروڈیوس کریں تاکہ جانور کا معدہ جو ہے اس کو قبول کرنا شروع ہو جائے. نمبر 1. نمبر 2, جب بھی آپ نے جانور کو سوکھا چارہ ان کی تڑی دینی ہے، نئی تڑی استعمال کرنی ہے، تو آپ نے خیال کیجئے کہ اس کی کھرلی میں نمک لازمی ہو تاکہ جانور جو ہے وہ پانی بہت زیادہ پیے، اور دن میں 4-5 مرتبہ گرمیوں میں اپنے پانی اپنے جانور کو دینا ہے تاکہ تڑی جو ہے وہ گیلی رہے، جانور کے معدے میں آسانی کے ساتھ وہ حرکت کر سکے اور ہضم ہو سکے. جب ایسی صورتحال ہوتی ہے، گرمی کی شدت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، پانی کی ویسے کمی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، تڑی جانور نے اپنے ایک مقدار سے زیادہ کھا لی ہوتی ہے، تو یہ پرابلم آنا شروع ہو جاتی ہے. اب آ جاتے ہیں کہ اس کے علاج معالجے کی طرف. اگر خدا نہ خواستہ کہیں ایسا ہو گیا ہے کہ آپ کا جانور جو ہے وہ گوبر سخت کرنا شروع ہو گیا ہے، گوبر جو ہے وہ لیٹ کر رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں فوراً سے پہلے آپ نے کسی چیز کا انتظار کیے بغیر آپ نے جو علاج معالجے خود کر سکتے ہیں، ڈاکٹروں کی بہتر جو ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے جو مشورے اس سے آپ کریں. تو آپ نے اس کو لیکوڈ پیرافین مارکیٹ میں آتی ہے، کافی سارے فارمر اس سے جو ہے اس کو جانتے ہوں گے، بالکل آئل کی طرح چپ چپی ہوتی ہے. کرتی کیا ہے کہ انتڑیاں جو ہیں ان کی حرکت کو تیز کر دیتی ہے، ان کو نرم ملائم کر دیتی ہے. یہ 500 ml سے لے کے 1000 ml دے سکتے ہیں. جو ہمارے ایکسپیرینس میں ہے وہ آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم نے 1000 ml اس کو استعمال کرواتے ہیں، اور اس کے اندر گائے کا جو دودھ ہے وہ آدھا لیٹر جو ہے وہ دودھ اس میں ڈال کے اس کو برابر جو ہے مکس کر لیتے ہیں. پھر اس کو بذریعہ جو ہے ڈرنچر گن اس کو پلایا جاتا ہے. اب آپ دیکھیں گے اس کو دینے کے بعد اگر تو جانور نے گوبر جو ہے وہ بہت زیادہ پتلا کر لیا ہے، تو اس کا کنفرم مطلب یہ تھا کہ جانور کا جو ہے کانسٹیپیشن کا مسئلہ تھا. اگر گوبر اس نے بالکل نہیں کیا، اس کا مطلب یہ ہو کہ اس کو انفیکشن ہو چکی ہے. دوسرا اس میں ایک تو آپ نے یہ دینی ہے، اس کے ساتھ آپ وٹامن بی کمپلیکس کا اگر آپ کورس ساتھ کروا دیں گے تو وہ بہت زیادہ بہتر ہوگا. ایک تو جانور کی انتڑیوں کو حرکت زیادہ ملے گی، مضبوط ہوں گی، اور دوسرا جو اس کا ریومن ہے، جو بڑا معدہ ہے، اس میں بھی جو مائکرو فلورا جو ہے وہ جو بیکٹیریا خوراک ہضم کرنے والے ہیں وہ بہت زیادہ بہتر ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ایک چیز کا آپ نے اور خیال رکھنا ہے، کیونکہ میں آپ کو بتایا ہے کہ جو نئی تڑی ہوتی ہے اس کے مطابق معدے کے جراثیم جو ہے وہ انہوں نے زیادہ پیداوار ان کی بڑی نہیں ہوتی، تو آپ کو ایکسٹرا جو ہے وہ یسٹ دینا پڑے گی. جیسے کہ نبان کمپنی کی ایکٹیریا یسٹ ہے، اس کو آپ 2 سے 3 گرام تک جانور کو، بلکہ 5 گرام تک بھی آپ ڈیلی اس کو دے سکتے ہیں. اسی طرح ایکس پی ایم ڈیری لیک کی ہے، اس کو آپ 20 گرام اپنے جانور کو روزانہ استعمال کروا سکتے ہیں. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جب بھی آپ نے نئی تڑی کا استعمال کرنا ہے تو آپ فوراً یسٹ کا استعمال بھی جانور کو شروع کروا دیجیے تاکہ یہ والی پرابلم آئے ہی نہ جانور کو. بعض کا ڈاکٹر حضرات جو ہیں وہ میگنیشیم سلفیٹ بھی استعمال کراتے ہیں. جب آپ نے میگنیشیم سلفیٹ استعمال کرانا ہے تاکہ جانور کا معدہ کھلے، تو اس کو کم از کم 300 سے 500 گرام جو ہے وہ میگنیشیم سلفیٹ استعمال کریں گے. لیکن جب بھی آپ نے میگنیشیم سلفیٹ استعمال کرنا ہے تو اس میں آپ نے 50 گرام سفید نمک ڈالنا ہے، اور اس میں 50 گرام سوکھی ادرک یا گیلی ادرک آپ کو مل جائے. یہ تینوں چیزوں کا مکسچر بنا کے اپنے جانور کو دینا ہے تاکہ جانور آپ کا جو ہے وہ فوراً سے پہلے اس کا جو گٹ ہے، اس کا جو انٹسٹائن ہے، اس کی جو انتڑیاں ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے سے خوراک کو معدے تک لے کے جا سکیں، وہاں پر خوراک مکمل طور پر ہضم ہو کے نارمل گوبر کی شکل میں باہر آئے تاکہ یہ آپ کا معاملہ سیدھا ہو جائے. گو کہ تڑی ان دنوں میں زیادہ مجبوری ہوتی ہے تو دینی تو لازمی ہے، تو بہتر یہی ہے کہ جب بھی آپ نئی تڑی دیں تو ایک دم جانور کو نہ دیں، آہستہ آہستہ جو پرانی تڑی ہے اس کو کم کرتے جائیں اور نئی تڑی آہستہ آہستہ بڑھاتے چلے جائیں. پانی جو ہے ان کی کھرلیوں میں اگر ہیں قریب تو بھری ہوئی ہوں، نہیں ہے تو دن میں 4-5 مرتبہ آپ نے اپنے جانور کو جو پانی ہے وہ لازمی پلانا ہے. کھرلیوں میں نمک آپ نے اپنے جانوروں کی لازمی رکھنا ہے. اور ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جانوروں کو ٹھنڈی چھاؤں والی جگہ پر باندھنا ہے. بعض کا ہم نے جانوروں کو جو ہے وہ گرم جگہ پر باندھا ہوتا ہے، بعض کا ایک آدھا درخت ہوتا ہے اور وہ بھی کیکر کی طرح کا درخت ہے، ان کے اس میں جو دھوپ ہے وہ چھن چھن کے اندر آ رہی ہوتی ہے. تو بظاہر اگر دیکھیں تو اس وقت جانور کا جو ٹیمپریچر ہے وہ 103 پر 103.5 پر پہنچا ہوتا ہے، یعنی کہ سارا دن اس کو وہ شدید گرمی میں رہتا ہے. جتنا پانی اس کے اندر ہے وہ بھی ایویپوریٹ ہو جاتا ہے، باہر نکل جاتا ہے، کیونکہ پیشاب کے راستے پانی ضائع ہوتا ہے، گوبر کے راستے پانی ضائع ہوتا ہے. جب وہ سانس لے رہا ہوتا ہے اس وقت بھی پانی جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے، کیونکہ پانی بہت زیادہ ضائع ہو رہا ہے اور جو اندر خوراک ہے وہ مزید زیادہ سخت ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ پانی کا یہ بڑا خیال کر لیں گے اور نمک کا دینے کا خیال کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے جانور کو جو نئی تڑی ہے وہ بالکل بھی نقصان نہیں پہنچائے گی. پھر بھی آپ کا کسی قسم کا سوال رہتا ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ کر سکتے ہیں، اس کے ریلیٹڈ آپ کو انشاءاللہ ضرور جواب دیا جائے گا. ویڈیو جو ہے اس کو دوسرے فارمر تک لازمی شیئر کیجیے تاکہ ہر فارمر کو پتا ہو کہ نئی تڑی کتنی ڈالنی ہے اور اس کو استعمال کیسے کرنا ہے.
تاکہ جانور کا جو نقصان ہے جانور کی شکل میں وہ نہ ہو.